हम दोनों कमरे से बाहर आ गए। हेलीकॉप्टर की आवाज दाईं तरफ से आ रही थी, लेकिन वो दिखाई नहीं दिया। मैंने मंदिर के बाहर खुली जगह पर निकलना मुनासिब नहीं समझा और सीढ़ी वाले कमरे में घुस गया। सीता भी मेरे पीछे ही थी। हेलीकॉप्टर की आवाज हमारे सरों के ऐन ऊपर सुनाई दे रही थी। हम दीवार की आड़ में खड़े हो गए। फजा में अभी अंधेरा सा था। ज्यादा दूर तक कोई चीज वाज़े तौर पर दिखाई नहीं दे रही थी। हेलीकॉप्टर मंदिर के ऊपर से गुजरकर कैंप की तरफ आ गया। उसकी बत्तियां जल रही थी और नीचे की एक सर्च लाइट भी रोशन थी। कॉप्टर का रुख कैंप के मशरकी हिस्से की तरफ था, जबकि वो बंगला मगरिब की तरफ था, जहां रात को हमने एक यहूदी एजेंट और उसके हिंदुस्तानी खिदमतगार को मौत के घाट उतारा था। हेलीकॉप्टर जमीन पर उतर गया। मुझे समझने में देर नहीं लगी। वहाँ कोई हेलीपैड था और कॉप्टर यकीनन पहले भी आते रहते होंगे। उस कॉप्टर के लैंड करने के तकरीबन 10 मिनट बाद खंडरों के मगरबी हिस्से से 3 गाड़ियों की रोशनियां नजर आने लगी। वो रोशनियां खंडरों में चक्कर खाती हुई मशरिक की तरफ जा रही थी और बिल आखिर कॉप्टर के करीब पहुंचकर रुक गईं। कॉप्टर की सारी सर्च लाइटें रोशन थी। आसपास का वसी इलाका भी रोशनी की जद में था और अब वैसे भी तारीकी छट गई थी और दिन का उजाला फैलने लगा था और हेलीकॉप्टर और गाड़ियों के आसपास कुछ लोगों की नकलो हरकत भी दिखाई देने लगी थी। 2 स्ट्रेचर उन गाड़ियों से उतार कर हेलीकॉप्टर में मुंतकिल कर दिए गए। उनके साथ 2 आदमी भी हेलीकॉप्टर में सवार हो गए थे और उसके थोड़ी ही देर बाद कॉप्टर आहिस्ता आहिस्ता फजा में बुलंद होने लगा। कॉप्टर ने दूसरी तरफ का एक चक्कर लगाया और फजा में बतदरीज बुलंद होता हुआ हमारी तरफ आने लगा। हम दीवार की आड़ में इस तरह खड़े हो गए कि ऊपर से हमें न देखा जा सके। अब दिन की रोशनी फैल रही थी और हर चीज वाज़े तौर पर नजर आ रही थी। वो फौजी हेलीकॉप्टर था जो मंदिर के ऊपर से गुजरकर जैसलमेर की तरफ चला गया था। मैं मुड़कर सीता की तरफ देखने लगा। उन दोनों की लाशें भेजी गई हैं। सीता ने कहा, उनके साथ 2 आदमी भी गए हैं। मैंने कहा, क्या ऐसा मुमकिन है कि अपने एक साथी की हलाकत के बाद इस्राएली एजेंट वापस चले गए हों? सिर्फ 2 आदमी गए हैं। सीता ने जवाब दिया, अगर वो दोनों यहूदी भी थे तो कम से कम 5 इस्राएली एजेंट को यहाँ मौजूद होना चाहिए, क्योंकि मेरी मालूमात के मुताबिक इस कैंप में ट्रेनिंग के लिए 8 यहूदी एजेंटों की खिदमत हासिल की गई थी। 1 मर गया। अगर 2 चले गए तो 5 को अब भी कैंप में मौजूद होना चाहिए। कैंप में अब जिंदगी बेदार हो रही थी। लोगों की नकलो हरकत दिखाई देने लगी। हम नीचे आ गए। मैं मंदिर की सीढ़ियों पर बैठ गया और सीता चाय बनाने के लिए बावर्ची खाने में चली गई। मैं रात को अगरचे एक लम्हा को भी नहीं सोया था, लेकिन उस वक्त भी नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। मैं उस यहूदी के बारे में सोच रहा था जिसे गुज़श्ता रात हमने मौत के घाट उतारा था। मुझे 100% यकीन था कि उसके कत्ल की इत्तला न सिर्फ दिल्ली बल्कि इसराइल भी पहुंच चुकी होगी। दिल्ली और तिल अबीब में तो खलबली मच गई होगी। ये यहूदी एजेंट एक बाकायदा मुआहदे के तहत यहाँ आए थे और उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी हिंद सरकार पर आयद होती थी। हो सकता है उस एक यहूदी के कत्ल से इसराइल ये मुआहदा मनसूख करके अपने आदमियों को वापस बुला ले, लेकिन मैं नहीं समझता था कि ऐसा होगा। मुसलमानों के खिलाफ यहूदो हनूज के अज़ाइम से पूरी दुनिया वाकिफ थी। उन्हें तो हर मुल्क में और हर सतह पर मुसलमानों को नुकसान पहुंचाना था। ये दोनों शैतानी कुव्वतें दुनिया भर में मुसलमानों के खिलाफ एक दूसरे से ताउन करने को तैयार थीं। पाकिस्तान के एटमी कुव्वत बनने से कई साल पहले भी यहूदियों और हिंदुओं ने पाकिस्तान के खिलाफ एक निहायत घिनौनी साजिश तैयार की थी। इसराइलियों और हिंदुओं का वो मंसूबा बड़ा खौफनाक था। वो मंसूबा इस्लामाबाद से चंद मील दूर कोहोटा पर हमला करके एटॉमिक लेबॉरेटरी को तबाह करने का था। इंडियन एयर फोर्स के जगवार तैयारे श्रीनगर एयरपोर्ट पर तैयार खड़े थे। उन तैयारों के पायलट इसराइली थे जो परवाज के लिए इशारे के मुंतजिर थे, लेकिन पाकिस्तान को बरवक्त इस साजिश की इत्तला मिल गई और आने वाहिद में किसी भी सूरत हाल से निमटने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई। पाक फजाइया के शाहीन शिकार की तलाश में फजा में पहुंच चुके थे, मगर भारतीय हुक्मरानों को भी पाकिस्तान की तरफ से इस तैयारी की इत्तला मिल गई और इस तरह उनकी ये साजिश नाकाम हो गई। और अब उन दोनों शैतानी कुव्वतों ने पाकिस्तान और कश्मीर के खिलाफ जो मंसूबा बनाया था वो बहुत खतरनाक था और इस मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए इसराइली इंटेलिजेंस मोसाद के चंद खतरनाक एजेंट यहाँ आए हुए थे, जिनमें से एक गुज़श्ता रात हमारे हाथों मारा गया था। और मैं नहीं समझता था कि एक यहूदी के मारे जाने से ये मंसूबा खत्म कर दिया जाएगा। चाय पीने के दौरान भी मैं और सीता इस मौजू पर बातें करते रहे। सूरज तुलू होने के थोड़ी ही देर बाद मौसम में तब्दीली आने लगी। पहले हवा के झोंके बड़े खुशगवार और फरत बख्श लग रहे थे, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता हवा में रेगिस्तान की गर्मी शामिल होती जा रही थी। 8 बजे के करीब एक जीप को मंदिर की तरफ आते देखकर हम मोहतात हो गए।
जीप मंदिर के सामने आकर रुकी और जगल टिफिन उठाए जीप से उतरकर हमारी तरफ आने लगा। मैंने मानी खेज नजरों से सीता की तरफ देखा। सीता के होंठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट आ गई और वो अपने जिस्म पर चादर दुरुस्त करने लगी। जगल हमारे लिए नाश्ता लेकर आया था। टिफिन के एक डिब्बे में उबले हुए 4 अंडे थे, एक में आलू मेथी की भाजी और तीसरे डिब्बे में 4 पराठे थे। सीता ने मुझे आंख से इशारा किया और हम बेतकल्फी से ये दावत उड़ाने लगे। अगर जगल किसी लालच में हमें तरमाल खिलाने पर तुला हुआ था तो हमें क्या एतराज हो सकता था। नाश्ते के दौरान ज्यादातर खामोशी ही रही। हमने गुज़श्ता रात कैंप में होने वाली गड़बड़ का जिक्र करना मुनासिब नहीं समझा था, ताहम मैंने रात को यहाँ आने वाले सिक्योरिटी ऑफिसरों और मंदिर की चेकिंग का जिक्र करना जरूरी समझा था। वो किशोरी लाल होगा, मेरा एक डिप्टी है, जगल ने कहा। उस पर भी बहुत सारी जिम्मेदारियां आयद होती हैं। रात को कैंप में जो दुर्घटना हुई थी उसके पेश नजर उसने मंदिर को चेक करना जरूरी समझा होगा। कोई बदतमीजी तो नहीं की उसने? जगल ने कहते हुए मानी खेज नजरों से सीता की तरफ देखा। नहीं सरकार, उन्होंने कोई बदतमीजी नहीं की। दुर्घटना क्या हुई थी कैंप में? मैंने सवालिया निगाहों से उसकी तरफ देखा। किसी ने 2 आदमियों की हत्या कर दी, उनमें एक बददेशी मेहमान भी था, जगल ने कहा और फिर खुद ही रात को कैंप में होने वाली गड़बड़ के बारे में बताने लगा। आखिर में वो कह रहा था उन दोनों की लाशें आज सुबह हेलीकॉप्टर से जयपुर भेज दी गई हैं। विजय की लाश उसके वारसों के हवाले कर दी जाएगी और बददेशी की डेड बॉडी एक खसूसी तैयारे से तिल अबीब रवाना कर दी जाएगी। मैंने तिल अबीब के हवाले से कुरीदना मुनासिब नहीं समझा। हत्यारे पकड़े गए या नहीं? मैंने पूछा। रात को 2 आदमियों को हिरासत में लिया गया था, जगल ने बताया। वो दोनों ट्रबल मेकर समझे जाते थे, उनसे पूछगछ की जा रही है। उन पर सख्ती की जाएगी तो वो इस दुर्घटना की जिम्मेदारी कबूल कर लेंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि असल हत्यारे हमारी गिरफ्त में आ सकेंगे। क्यों? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। ये कोई गहरी साजिश है, जगल ने जवाब दिया। इस किस्म की साजिश तैयार करने वाले लोग आसानी से बेनकाब नहीं होते। जगल तकरीबन 1 घंटे तक वहाँ बैठा रहा। सीता ने टिफिन धोए बगैर उसके हवाले कर दिया। वो जब जाने लगा तो सीता ने जानबूझकर अपने कंधे पर से चादर ढलका दी। जगल की आंखों में अजीब सी चमक उभर आई और फिर जीप पर बैठते हुए उसने कहा था कि वो हमारे लिए रात का खाना लेकर आएगा। तुम्हारी ये आ बैल मुझे मार वाली हरकतें मेरी समझ में नहीं आ रही। जगल के जाने के बाद मैंने सीता को घूरते हुए कहा, कभी कभी तो तुम बहुत बेवकूफ़ी की बातें करने लगते हो। सीता ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मैं ये सब कुछ पेशबंदी के तौर पर करना चाहती हूँ। तहखाने का रास्ता ही तलाश कर लेना काफी नहीं, हमें कुछ और मालूमात भी दरकार हैं और इस सिलसिले में जगल ही हमारे काम आएगा। लेकिन मैं जानती हूँ कि वो आसानी से जुबान नहीं खोलेगा, इसलिए मैं उसकी आतिशे शौक को इस हद तक भड़का देना चाहती हूँ कि जब वक्त आए तो वो मेरे किसी सवाल का जवाब देने से इनकार न करे। तुम राह में रह चुकी हो, मैंने कहा, और तुम जानती हो कि सीक्रेट एजेंटों से ताल्लुक रखने वाले आसानी से जुबान नहीं खोलते और मैं जुबान खुलवाने के तरीके जानती हूँ। सीता ने मुस्कुराते हुए चादर उतार दी। मुझसे दूर रहना, मैंने उसे डांट दिया। सीता ने एक जोरदार कहकहा लगाया और कमरे की तरफ चल पड़ी। धूप तेज हो रही थी, मुझे तो गर्मी लग रही है और नींद भी आने लगी है, सीता कहकर कमरे में चली गई। मैं सीढ़ियों पर बैठा कुछ देर तक सामने फैले हुए रेगजार को घूरता रहा, फिर उठकर कमरे में आ गया। सीता सो चुकी थी, मैं भी उससे कुछ फासले पर लेट गया। अब मेरी आंखें बोझल हो रही थी। लेटने के कुछ ही देर बाद मैं नींद की आगोश में पहुंच चुका था। 2 दिन और गुजर गए। जगल हमारे लिए सुबह का नाश्ता और रात का खाना लेकर आता रहा। सीता से झलकियां दिखा दिखा कर उसके जज्बात को भड़का रही थी और मेरे ख्याल में ये एक खतरनाक हरकत थी। मैं समझता था कि सुरंग का रास्ता मिल जाने के बाद हमें किसी की मदद की जरूरत नहीं रही थी, लेकिन सीता न जाने उससे क्या उगलवाना चाहती थी। वो तीसरा दिन था। जगल हस्बे मामूल हमारे लिए रात का खाना लेकर आया था। खाने के बाद मैं हाथ धोने के लिए किचन में लगे हुए नलके की तरफ चला गया। अभी मैं किचन ही में था कि सीता की हल्की सी चीख सुनकर चौंक गया और तेजी से किचन से बाहर आ गया और फिर वो मंजर देखकर मेरे पूरे जिस्म में सनसनी की एक लहर सी दौड़ गई। जगल ने सीता को अपनी बाहों की लपेट में ले रखा था और सीता अपने आप को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। मुझे देखकर जगल ने सीता को छोड़ दिया और जब मैं करीब आया तो वो दांत निकालते हुए बोला, देवी जी का पैर रिपट गया था, अगर मैं थाम न लेता तो गिर पड़ती। हाँ, इन्होंने मुझे बचा लिया, सीता ने भी खिसियाने अंदाज में कहा। हम इस पोजीशन में नहीं थे कि जगल के सामने किसी किस्म का झगड़ा मोल ले सकते। अलबत्ता उसके जाने के बाद मैं सीता पर फट पड़ा। ये मौका मैंने खुद ही उसे फराहम किया था। सीता ने डटाई से मुस्कुराते हुए जवाब दिया, क्या मतलब? मैंने उसे घूरा। देखते जाओ आगे आगे होता है क्या। वो एक बार फिर मुस्कुरा दी।
ہوگا یہ کہ تمہاری نچی کچی لاش ریگستان میں کہیں پڑی ہوئی ملے گی۔ میں نے غصے میں جواب دیا، ایسا نہیں ہوگا مہابیر جی۔ سیتا مجھ سے لپٹ گئی۔ سیتا مصری کی ڈلی نہیں جسے اٹھا کر منہ میں ڈال لیا جائے۔ تم کیوں گھبراتے ہو؟ مجھ پر کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ اور ویسے کیا خیال ہے آج رات کھنڈروں کا ایک چکر لگا لیا جائے؟ میں نے جگل سے کام کی ایک دو باتیں معلوم کر لی ہیں۔ مثلاً میں نے اسے اپنے سے الگ کرتے ہوئے سوالیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ تمام یہودی کیمپ میں موجود ہیں اور کیمپ کی سرگرمیاں معمول کے مطابق جاری ہیں۔ سیتا نے جواب دیا، ان یہودی ایجنٹوں کا کیپٹن توشے دایان ہیلی پیڈ کے قریب ایک بنگلے میں مقیم ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس بنگلے کے آس پاس کوئی رہائشی مکان نہیں ہے۔ اس کے پاس صرف ایک خدمت گار ہے۔ جگل کے کہنے کے مطابق پہلے یہودی کے قتل کے بعد دوسرے یہودیوں کی رہائش گاہوں پر سیکیورٹی گارڈز تعینات کر دیے گئے تھے، مگر انہوں نے گارڈز کو ہٹا دیا۔ وہ اپنے آپ کو بہت بہادر سمجھتے ہیں۔ بہرحال کیوں نہ آج کیپٹن توشے دایان سے ملاقات کی جائے۔ ہم جس جگہ سرنگ سے باہر نکلے تھے وہ مغرب کی طرف تھی اور ہیلی پیڈ مشرق میں وہاں سے بہت دور ہے۔ میں نے جواب دیا، کیا ہم دوسروں کی نظروں سے بچ کر وہاں تک پہنچ سکیں گے؟ آج ہم دوسری سرنگ کو آزمائیں گے۔ سیتا نے کہا، اس سرنگ کا رخ مشرق کی طرف ہے اور مجھے امید ہے کہ ہم اپنی مطلوبہ جگہ کے آس پاس ہی کہیں نکلیں گے۔ ٹھیک ہے، آزما لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، میں نے جواب دیا۔ ظاہر ہے ہم یہاں مندر کی سیوا کے لیے یا آرام کرنے نہیں آئے تھے، کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی تھا۔ بیکار بیٹھ کر وقت ضائع کرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ ہم 10 بجے کے قریب مندر کے تہہ خانے میں اتر گئے۔ اس مرتبہ ڈانچوں کے قریب سے گزرتے ہوئے سیتا کو کسی قسم کا خوف محسوس نہیں ہوا تھا۔ میرے ایک ہاتھ میں ٹارچ تھی اور دوسرے میں وہ پستول جو 3 دن پہلے اس یہودی کو قتل کر کے سیتا نے اپنے قبضے میں لے لیا تھا۔ سیتا نے ایک لمبی سی لکڑی اٹھا لی تھی جو آگے سے غلیل کی طرح 2 شاخوں میں پھیلی ہوئی تھی۔ سرنگوں کے سنگم پر پہنچ کر ہم کچھ دیر کو رکے اور پھر دوسری سرنگ میں داخل ہو گئے۔ سیتا لکڑی سے سرنگ میں تنے ہوئے جالے صاف کرتی جا رہی تھی۔ یہ سرنگ دوسری سرنگ کی نسبت زیادہ طویل ثابت ہوئی۔ اس کے اختتام پر ایک کشادہ کمرہ سا بنا ہوا تھا۔ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ پوری سرنگ میں کہیں بھی گھٹن کا احساس نہیں ہوا تھا اور اس جگہ پر بھی لگتا تھا جیسے کسی طرف سے تازہ ہوا آ رہی ہو۔ وہ جگہ اگرچہ ناکافی تھی لیکن گھٹن نہیں ہو رہی تھی۔ صدیوں پہلے جب یہ خفیہ سرنگیں تعمیر کی گئی تھی اس وقت بھی اس بات کا خیال رکھا گیا تھا کہ ہوا کی آمد و رفت جاری رہے۔ میں نے ٹارچ کی روشنی میں کمرے کی دیواروں کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ مایوسی نہیں ہوئی۔ چند منٹ کی جستجو کے بعد ہی میکانزم میری نظروں میں آ گیا۔ میں نے سیتا کی طرف دیکھا۔ وہ آج کی اس مہم کے لیے پوری طرح تیار ہو کر آئی تھی۔ چولی بہت مختصر تھی اور گاگرا بھی گھٹنوں سے بہت اوپر تھا۔ اس کی دائیں کلائی میں چاندی کا کڑا تھا جسے اس نے اتارنا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ کیا دیکھ رہے ہو؟ سیتا نے مسکراتی ہوئی نگاہوں سے میری طرف دیکھا۔ یہ اندازہ لگانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ تمہارے جال میں پھنس جانے کے بعد شکار کے زندہ بچ جانے کے کتنے فیصد امکانات ہیں؟ میں نے کہا، 0۔ سیتا نے جواب دیا، میرے جال میں پھنس کر کوئی زندہ نہیں بچ سکتا۔ میں نے میکانزم پر ہاتھ رکھ کر ٹارچ بجھا دی۔ 2-3 مرتبہ حرکت دینے سے میکانزم نے کام شروع کر دیا اور سامنے والی دیوار شک ہو گئی۔ دوسری طرف بھی ایک کمرہ تھا اور میرے خیال میں یہ تہہ خانہ تھا جس کی آدھی چھت ٹوٹی ہوئی تھی۔ ایک طرف سیڑھیاں تھیں جو ٹوٹی ہوئی تھی۔ سب سے نیچے والی 2 سیڑھیاں سلامت تھیں۔ بیچ کی 2 سیڑھیاں اس طرح ٹوٹی ہوئی تھیں کہ کنارے پر صرف ایک پیر رکھنے کی گنجائش تھی۔ کھلی ہوئی چھت سے آسمان نظر آ رہا تھا اور تاروں کی بہت مدھم سی روشنی اگرچہ زمین تک پہنچ رہی تھی لیکن تہہ خانے میں اندھیرا تھا۔ میں نے سیتا کو ٹارچ تھما دی، وہیں رکنے کا اشارہ کیا اور احتیاط سے سیڑھیوں پر چڑھ کر اوپر آ گیا۔ اوپر چاروں طرف شکستہ دیواریں تھیں۔ ایک دیوار تقریباً 8 فٹ اونچی تھی جبکہ باقی دیواروں میں سے کوئی دیوار 3 فٹ تک تھی اور کوئی 5 فٹ تک۔ میں ان دیواروں سے باہر آ گیا اور محتاط انداز میں آگے بڑھتے ہوئے ادھر ادھر دیکھنے لگا اور پھر دوسرے لمحے میرے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ آ گئی۔ ہم بالکل ٹھیک جگہ پر سرنگ سے باہر آئے تھے۔ اس لین میں تقریباً 100 گز آگے وہ چھوٹا سا بنگلہ تھا جس کی کئی کھڑکیوں میں روشنی نظر آ رہی تھی اور اس سے تقریباً 300 گز آگے ہیلی پیڈ تھا جہاں ایک پول پر سرخ بتی جل رہی تھی۔ سیتا کو جگل سے ملنے والی یہ اطلاع بالکل درست تھی کہ اس بنگلے کے آس پاس کوئی اور رہائشی مکان نہیں تھا۔ آس پاس بالکل سناٹا تھا اور کسی کی موجودگی کے آثار دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ میں شکستہ تہہ خانے میں واپس آ گیا اور سیتا کو صورتحال سے آگاہ کرتے ہوئے سرنگ کے باہر کی طرف میکانزم تلاش کرنے لگا۔ اس میں زیادہ دیر نہیں لگی۔ میں نے اس میکانزم کو 4-5 مرتبہ چیک کر کے دیکھا تاکہ پہلے کی طرح عین وقت پر کوئی گڑبڑ نہ ہو جائے اور پھر ہم تہہ خانے سے نکل کر محتاط انداز میں ان کھنڈروں میں چلتے ہوئے
اس بنگلے کی طرف بڑھنے لگے۔ اس بنگلے کے اطراف میں بھی کچھ فاصلے پر کھنڈر تھے۔ ہم مکان کے سامنے والے رخ پر واقع ایک کھنڈر میں رک کر دور سے اس کا جائزہ لینے لگے۔ اس بنگلے کے سامنے کوئی کمپاؤنڈ وغیرہ نہیں تھا۔ اس طرف بھی کھڑکیوں میں روشنی تھی جن کے سامنے باریک پردے پڑے ہوئے تھے۔ ہمیں زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑا۔ تھوڑی دیر بعد ایک کھڑکی کے اندر ایک آدمی کا سایہ نظر آیا۔ وہ شخص ایک کمرے سے نکل کر دوسرے کمرے میں چلا گیا اور کچھ دیر بعد وہ برآمدے میں نمودار ہوا۔ وہ ہندوستانی تھا۔ وہ چند لمحے برآمدے میں رکا رہا، پھر اندر چلا گیا۔ کیا خیال ہے؟ سیتا نے میری طرف دیکھتے ہوئے سرگوشی کی۔ جاؤ، میں نے کہا، میں تمہیں یہاں سے کور دوں گا اور اگر کوئی گڑبڑ محسوس ہو تو وہاں سے بھاگنے میں دیر مت لگانا۔ سیتا کھنڈر سے نکل کر محتاط انداز میں بنگلے کی طرف بڑھنے لگی۔ بنگلے کے سامنے 3-4 درخت تھے۔ وہ ایک درخت کی آڑ میں کھڑی ہو گئی۔ میں پستول لیے تیار بیٹھا تھا۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا میرے دل کی دھڑکن تیز ہوتی جا رہی تھی۔ تقریباً 10 منٹ گزر گئے اور یہ 10 منٹ صدیوں پر باری ثابت ہوئے تھے۔ وہ آدمی ایک بار پھر برآمدے میں نمودار ہوا۔ اس کے ہاتھ میں شراب کی خالی بوتل تھی۔ وہ برآمدے سے نکل کر چند گز آگے بڑھا اور بوتل ایک طرف اچھال دی اور جیسے ہی واپس مڑا درختوں کی طرف سے شی کی آواز سن کر رک گیا اور مڑ کر اس طرف دیکھنے لگا۔ پستول پر میری گرفت مضبوط ہو گئی اور انگلی ٹائیگر پر پہنچ گئی۔ یہ سیتا کے لیے سنگین ترین حالات تھے۔ اسے گرچہ اپنے آپ پر پورا اعتماد تھا، لیکن اس شخص کو اگر ذرا سا بھی شبہ ہو گیا تو سیتا کی زندگی خطرے میں پڑ سکتی تھی۔ سیتا درخت کے سائے سے نکل کر آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگی۔ اس نے دونوں ہاتھ پشت پر رکھے ہوئے تھے اور سینہ تان کر مٹک مٹک کر چل رہی تھی۔ وہ شخص چند لمحے متحیر سی نظروں سے اس کی طرف دیکھتا رہا، پھر تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا اس کے قریب پہنچ گیا۔ اے، کون ہو تم؟ میرا فاصلہ 20 گز سے کم نہیں تھا۔ اس شخص کی آواز بہت صاف طور پر سنائی دے رہی تھی۔ سیتا نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا، سرگوشیانہ لہجے میں کچھ کہا اور پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے درخت کے سائے میں لے آئی۔ برآمدے میں جلنے والی مدھم سی روشنی یہاں تک پہنچ رہی تھی۔ سیتا اس آدمی سے چپکی کھڑی تھی اور پھر اس شخص نے ایک ہاتھ سیتا کی کمر میں حمائل کر دیا۔ میرے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ آ گئی۔ سیتا کا جادو کام کر گیا تھا۔ اس شخص کی زندگی کی مہلت کی الٹی گنتی شروع ہو چکی تھی۔ اس نے سیتا کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں لے لیا اور اپنا چہرہ اس پر جھکانے لگا۔ وہ سیتا کے ہونٹوں پر بوسہ دینا چاہتا تھا، مگر سیتا نے بڑی ہوشیاری سے اسے پیچھے ہٹا دیا اور کچھ کہتے ہوئے اس کھنڈر کی طرف اشارہ کیا جہاں میں چھپا ہوا تھا۔ وہ دونوں اسی طرف آ رہے تھے۔ میں نے پستول جیب میں ڈال لیا۔ اب مجھے جو کچھ کرنا تھا خالی ہاتھوں سے کرنا تھا۔ سیتا اس شخص کو لے کر ایک شکستہ دیوار کے قریب بیٹھ گئی۔ وہ شخص خاصا بے چین نظر آ رہا تھا۔ جلدی کیا ہے؟ اطمینان سے بیٹھو۔ سیتا کی سرگوشی سنائی دی۔ وہ سالہ توشے دایان بڑا حرامی ہے، اس شخص نے کہا۔ زیادہ دیر ہو گئی تو چھڑی سے میری کھال ادھیڑ دے گا۔ یہ سالے یہودی پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں۔ ڈرو نہیں، دایان مجھے تمہارے ساتھ کمرے میں داخل ہوتے دیکھے گا تو سارا غصہ بھول جائے گا۔ سیتا نے جواب دیا۔ ویسے تم ہو کون؟ پہلی مرتبہ تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ وہ شخص بولا۔ تمہیں آم کھانے سے مطلب ہے یا پیڑ گننے سے؟ سیتا نے کہا۔ ویسے تم جانتے ہو ان یہودیوں کو خوش رکھنے کے لیے ہم جیسی حسین ناریوں کو یہاں لایا جاتا ہے۔ مجھے شری جگل لے کر آیا تھا۔ اس یہودی کے پاس جانے سے پہلے میں نے سوچا کہ تمہیں بھی خوش کر دیا جائے۔ بڑی کرپا ہے تمہاری، بڑی دیالو ہو تم۔ وہ شخص کہتے ہوئے سیتا کو بازو سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچنے لگا اور ٹھیک اسی وقت میں نے دیوار پر چڑھ کر اس پر چھلانگ لگا دی۔ میں نے اسے اپنی جگہ سے حرکت کرنے کا موقع نہیں دیا۔ میرا ایک ہاتھ اس کے منہ پر تھا اور دوسرا ہاتھ اس کی گردن پر لپٹ گیا۔ سیتا اچھل کر دور ہٹ گئی۔ وہ شخص بری طرح مچل رہا تھا، لیکن اس کی گردن پر میری گرفت آہنی شکنجے کی طرح تھی۔ میں نے اس کی گردن کو لگاتار کئی جھٹکے دیے۔ وہ آخری مرتبہ بری طرح مچلا۔ وہ کچھ دیر تک زمین پر ایڑیاں رگڑتا رہا، پھر اس کے جسم کو آخری جھٹکا لگا اور وہ بے حس و حرکت ہو گیا۔ میں نے اسے چھوڑ دیا اور دیوار سے ٹیک لگا کر گہرے گہرے سانس لینے لگا۔ اس کی گردن توڑنے میں مجھے دانتوں پسینہ آ گیا تھا۔ چلو اب زیادہ دیر مت کرو، میں نے سیتا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ہم دونوں اس کھنڈر سے نکل کر بنگلے کے سامنے درختوں کے نیچے آ گئے۔ میں نے پستول جیب سے نکال کر ہاتھ میں لے لیا تھا۔ میں وہیں رک گیا اور سیتا تیز تیز قدم اٹھاتی ہوئی برآمدے میں پہنچ گئی اور بتی بجھا دی۔ میں بھی تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا برآمدے میں پہنچ گیا اور ٹھیک اسی لمحہ اندر سے ایک گونجتی ہوئی آواز سنائی دی۔ رنجیت، کہاں مر گیا ہے تو؟ میں نے سیتا کو اشارہ کیا۔ وہ کھلے ہوئے دروازے سے اندر داخل ہوئی۔ اندر کسی کمرے سے توشے دایان کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ وہ رنجیت کو پکار رہا تھا اور رنجیت اب اس دنیا میں نہیں تھا۔ میں بھی سیتا کے قریب پہنچ گیا اور دوسرے دروازے سے جھانک کر اندر دیکھنے لگا۔ وہ سٹنگ روم تھا۔
रंगीन टीवी चल रहा था। स्क्रीन पर इब्रानी जुबान का कोई प्रोग्राम आ रहा था। जाहिर है ये इसराइल का कोई चैनल था। यहाँ खंडरों में भी उन यहूदियों को हर सहूलत फराम की गई थी। दाईं तरफ सोफे पर तोशे दयान बैठा हुआ था। कदरे बारीक बरकम और दरमियाने कद का आदमी था। उसके एक हाथ में शराब का गिलास था और दोनों पैर उसने सामने कॉफी टेबल पर फैला रखे थे, जिस पर एक तरफ शराब की बोतल भी रखी हुई थी। मैंने सीता को इशारा किया। उसने खुले हुए दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी और मुस्कुराती हुई अंदर दाखिल हो गई। तोशे दयान ने मुड़कर देखा। उसकी आंखों में उलझन सी तैर गई। उसने शराब का गिलास मेज पर रख दिया। मुझे श्री जगल ने आपकी सेवा के लिए भेजा है और रंजीत को आज की रात के लिए वापस बुला लिया है, सीता ने मुस्कुराते हुए कहा। तोशे दयान गहरी नजरों से सीता को घूर रहा था। सीता के हुस्नो शबाब ने उसे ज्यादा मुतासिर नहीं किया था। वो जब सीधा हुआ तो उसके हाथ में पिस्तौल देखकर मुझे सीने में सांस डूबता हुआ महसूस होने लगा। दोस्तों, आज की किस्त आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार लाजमी करें। वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों अजीजों से लाजमी शेयर करें। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक इजाजत दीजिए। तब तक अपना और अपने इस चैनल ऐलान हकीकत का ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।